बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 15 नवंबर 2025 हफ्ते के दिन का आगाज़ हो चुका है। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान ने इंतहाई कदम उठाने का फ़ैसला कर लिया है। अब ड्यूरेंट लाइन, जिसे तालिबानी रिजीम एक फ़र्ज़ी लकीर समझते हैं, पाकिस्तान तो खैर इसे पाक अफ़गान इंटरनेशनल बॉर्डर ही कहता रहा, लेकिन तालिबानी रिजीम की तरफ से हमेशा से इसे ड्यूरेंट लाइन कहकर अपना क्लेम बहुत आगे तक बढ़ाने के अटेम्प्ट्स होते रहे। लेकिन अब जो फैसला हुआ है वो बहुत बड़ा है और ये पाकिस्तान का जवाब होने जा रहा है अफगानिस्तान की सरजमीन से होने वाली दहशत गर्दी का। ड्यूरेंट लाइन जो है वो उड़ने जा रही है और उसके बाद क्या होगा, इसके बाद की सूरत हाल क्या होगी, और ये वार्निंग जो है ये तालिबानी फौज तक बाज़ाब्ता तौर पर पहुंचा दी गई है। पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप ने कुछ बहुत सख्त फैसले लेने का इस वक्त जो कदम है पहला वो उठा लिया है और कुछ बहुत सख्त फैसले लिए जा चुके हैं। इस्लामाबाद में होने वाला हमला, वाना कैडेट कॉलेज पर होने वाला हमला, इससे ये बात समझ आती है कि इस वक्त दुश्मन के अज़ाइम इंतहाई ख़तरनाक है और पाकिस्तान ने इत्माम हुज्जत इससे पहले कर दिया था। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान के TTP के ठिकानों को निशाना बनाया, उसके बाद तालिबानी रिजीम ने जो जंग शुरू की उसका भी भरपूर जवाब दिया। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने डिप्लोमेसी को चांस दिया, पाकिस्तान ने मुज़ाकरात को चांस दिया और पूरी दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के अंदर नेक नियति के साथ अपना जो रोल है वो अदा किया। लेकिन जो हठधर्मी थी वो तालिबानी रिजीम की तरफ से थी, जो हठधर्मी थी वो भारत की ईमा पर थी। तो अब इन्हें एक बहुत भरपूर जवाब दिए जाने का फैसला कर लिया गया है और एक अहम तरीन पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं उनकी एक मीटिंग बुला ली गई है GHQ में, हमारी तलात के मुताबिक। उस पर भी बात करनी है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा ज़रूर लिखें और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँ कि पाकिस्तान जो है उसने ये कन्फर्म किया है कि पाकिस्तान के जो ट्रूप्स हैं वो अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर सीज़ फायर को मॉनिटर कर रहे हैं और ये कहना अब क़ब्ल अज़ वक्त होगा कि ये जो ट्रूस है, ये जो सीज़ फायर का मुआहिदा है, क्या ये इंटैक्ट है भी या नहीं। DGISPR से जो हमारी मीटिंग हुई थी उसमें DGISPR ने बहुत कैटेगोरिकली ये बात कही थी कि जिस दिन पाकिस्तान की सरजमीन पर कोई हमला होता है TTP की तरफ से, उस दिन उस लम्हे ये सीज़ फायर ख़त्म तस्वर किया जाएगा। अच्छा, अब इस चीज़ को आप समझिएगा कि जो हमले हैं रीसेंट, चाहे वाना नॉर्थ वज़ीरिस्तान वाला, उसमें ये 500 से ज़ायद तलबा को शहीद करने का मंसूबा लेकर आए थे और जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद का, यानी अदालतों को निशाना बनाकर ये मैसेज देना कि हम इस निज़ाम के भी खिलाफ हैं, ये बहुत सीरियस चीज़ें हैं। यानी आप वफाकी दारुल हुकूमत से लेकर एक और APS तर्ज का सानिया, ये ऑडेसिटी है। और इस वक्त बहुत सी तलात हैं पाकिस्तान के पास के तालिबानी रिजीम जो है उसकी सरपरस्ती में TTP भारतीय फंडिंग के साथ जो मंसूबे बनाकर बैठी हुई है। अब पाकिस्तान के पास 2-3 ऑप्शंस हैं। एक तो ये कि उसी तरीके से जैसे पहले हमने स्ट्राइक्स की अफगानिस्तान के अंदर, डीप इनसाइड अफगान टेरिटरी, जहाँ जहाँ पर TTP के ठिकाने हैं जो कि हमारे पास इंफॉर्मेशन है, उन्हें निशाना बनाया जाए। अलबत्ता अब एक और चैलेंज होगा पाकिस्तान के लिए कि सीज़ फायर का फ़ायदा उठाकर तालिबानी रिजीम जो कि TTP की सहूलतकार है, उन्होंने TTP के जो दहशतगर्द हैं उन्हें आबादी वाले इलाकों में आम लोगों के दरमियान शिफ्ट कर दिया है ताकि कल को पाकिस्तान अगर इन पे स्ट्राइक करता है तो ये कोलेटरल डैमेज का रोना रोए। अलबत्ता पहला जुर्म अब इन्होंने किया है कि मासूम लोगों को ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल करना, ये जंगी जराइम में आता है। लेकिन इनसे यही उम्मीद रखी जा सकती है, नॉन स्टेट एक्टर्स हैं और कोई इनके अंदर ऐसी चीज़ तो है नहीं। अच्छा, अब नाज़रीन इकराम मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान ने तालिबान को ये बता दिया है कि भाई आपसे तो ये TTP और ये दहशतगर्दी वाले मामलात हल नहीं हो रहे, सो व्हाट वी प्लान ऑन डूइंग नाउ इज कि हम एक बफर जोन कायम करेंगे। ये बफर जोन क्या होता है? बफर जोन मतलब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक पट्टी, ये चंद किलोमीटर पर मुहित एक स्ट्रेच होगा जिसे बफर जोन कहा जाएगा और ये बेसिकली असल वो जोन होगा जिस पे अफगानिस्तान का कंट्रोल फिर नहीं रहेगा, इस पे पाकिस्तान का कंट्रोल भी होगा और पाकिस्तान भी इस जोन में है। पाकिस्तान की सरजमीन पर आने से पहले ही जो एक पूरी पट्टी है उसे इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर
بنایا جائے گا, اسٹیبلش کیا جائے گا, اور اس سے وہ جو ڈیورنڈ لائن والے ہیں ان کی بڑی اچھی تسلی ہونے جا رہی ہے. اور ٹی ٹی پی کے جو دہشت گرد ہیں وہ پاکستان میں انٹر نہ ہوں, اس لیے پاکستان جو ہے وہ یہ کرے گا. اور اگر افغان طالبان جو ہیں وہ اس بفر زون کے اوپر حامی نہیں بھرتے, پاکستان's military has the capabilities to unilaterally impose a buffer zone on the border. یہ وارن کر دیا گیا ہے طالبانی رجیم کو کہ بھائی اگر آپ اس بفر زون کے قیام میں ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرتے تو ہم یک طرفہ اقدام کر کے اس پورے زون کے اندر ایک بفر زون قائم کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. we have the capability, we have the resolve as well. آپ نے دیکھ لیا, گھس کے بھی مار لیا. اور ویسے بھی میں نے تقریباً 1.5 ہفتہ پہلے آپ کو یہ بتایا تھا کہ بھائی ہمارے پاس اب آپشن یہی ہے کہ اب ہم صرف ٹی ٹی پی کے ٹھکانوں کو نہیں بلکہ طالبانی رجیم کی وہ چیک پوسٹیں جو ٹی ٹی پی کی سہولت کاری کرتی ہیں, یعنی ٹی ٹی پی والوں کو یہ انفلٹریٹ کرواتے ہیں خود سے, اور جہاں پر انہیں لگے کہ یہاں پہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز, وہاں سے تو یہ پتہ ہے کیا کرتے آئے ہیں, یہ طالبانی رجیم کے فوجی کراس بارڈر فائرنگ کرتے ہیں تاکہ پاکستان کی آرمی انگیج ہو اور وہاں سے ٹی ٹی پی والے انفلٹریٹ کریں. مطلب ظلم کی حد تک حد ہے نا. آپ اپنے وار لارڈز اور اپنا سمگلنگ کا کاروبار اس پہ ملک چلانا چاہ رہے ہیں, ایسے نہیں چلے گا. تو اب پاکستان جو ہے ناظرین کرام, اس کے پاس آپشنز کم رہ گئے ہیں, اور ایک آپشن یہی ہے کہ اگر یہ بفر زون کی بات کے اوپر نہیں آتے تو پھر ان کی جو چیک پوسٹیں ہیں اکراس دا ڈیورنڈ لائن, ان میں سے کوئی بھی چیک پوسٹ نہیں بچے گی. اٹ وڈ ٹیک اس a few minutes, a fraction of our military might. ٹھیک ہے, اور یہ جس آقا بھارت کی ایما پر اتنا اڑ رہے تھے وہ نہ انہیں بچا سکتا ہے. وہ تو خود پاکستان سے پنگا لینے سے پہلے کروڑ دفعہ سوچ رہا ہے, 1000 دفعہ سوچ رہا ہے. پاکستان کو بلیم کرنے سے پہلے بھی, پہلگام کے بعد پہلے تو پرندہ بھی پر مارتا تھا نا پاکستان کرتا تھا, انہیں کہو ڈالیں پاکستان پہ. ان کا اپنا بڑا اچھا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے اور وہ ان بیچاروں کو آگے کر کے اب وہ پیچھے سے کیسے بچانے آئیں گے انہیں. اور اب اس سب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان کو انٹرنل فرنٹ جو ہے اسے بھی سیکیور کرنا ہوگا. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان بارڈر کو سیل کرنے جا رہا ہے, نمبر 1. نمبر 2, ود اور وداؤٹ طالبانی رجیم بفر زون بننے جا رہا ہے. اگر ان کے, جو کہ وہ نہیں مانیں گے بائی دی وے, لیکن اگر وہ مان جاتے ہیں تو بڑے آرام سکون سے بن جائے گا. نہیں مانتے تو پھر پھینٹا بھی لگے گا اور بفر زون بھی بنے گا, 100 پیاز اور 100 جوتے بھی ہوں گے. ٹی ٹی پی کی سینکچوریز جو ہیں انہیں کرش کیا جائے گا. اس کے ساتھ ہی ساتھ افغان روٹس جو ہیں انہیں چوک کیا جائے گا تاکہ جو ایک ٹیرر کا پورا نیٹ ورک ہے, اسمگلنگ کا ایک نیٹ ورک ہے, اسے دیکھا جائے. اور یقین مانیں ہمارا جو ارادہ ہے وہ کوئی خاص ٹریڈ کا ہے بھی کوئی نہیں, کیونکہ اس ٹریڈ کے اندر فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہو رہا ہے ہمارے ملک کا. اسکولوں کالجوں تک منشیات جا رہی ہیں اور ان منشیات کے پیسوں سے ہی دہشت گرد پیسہ کما کے دھماکے بھی کر رہے ہیں. مطلب ہر طرف سے ہی نقصان ہے ہمیں, اور کوئی ایک اچھا کلچر, کوئی ایک اچھا کانسیپٹ جو افغانستان کی سائڈ سے آیا ہو, کچھ بھی نہیں نا. تو اب اس سب کے اندر میرے پاس یہ بھی اطلاع ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز یہ بہت بڑا اقدام اٹھانے سے پہلے طالبانی رجیم کو انفارم کر چکے ہیں کہ بھائی آپ کے ساتھ دوحہ اور استنبول مذاکرات فیل ہوئے, دنیا نے دیکھا, ہمارے دوست ممالک نے دیکھا, آل دا کنٹریز دے انڈرسٹوڈ کہ بھائی یہ لاتوں کے بھوت ہیں, یہ باتوں سے مانیں گے نہیں. تو اب لاتیں جو ہیں یا تو وہ کھاؤ یا پھر اب آخری موقع ہے کہ باتوں سے مان جاؤ. اور یہ وہ چیز ہے جو پاکستان کرنے جا رہا ہے. اور اس حوالے سے کچھ امپورٹنٹ میٹنگز جو ہیں, امپورٹنٹ ترین میٹنگز, وہ جی ایچ کیو میں بھی طلب کر لی گئی ہیں. اور پھر آبویسلی ایئر فورس جو ہے وہ بھی آن بورڈ ہے, اور مکمل طور پہ پاکستان ایئر فورس جو ہے اس کی طرف سے بھی آپ دیکھیں گے کہ اٹ وڈ ٹیک اس اے فیو منٹس. لیکن اس میں پھر آرمی جو ہے آن گراؤنڈ اس کا بہت رول ہوگا, اس بفر زون کو کس طرح سے پاکستان لے کر چلتا ہے. اینڈ دس ول بی آر آنسر ٹو واٹ ہیپنڈ ان وانا اینڈ واٹ ہیپنڈ ان اسلام آباد. یہ ہمارا جواب ہونے جا رہا ہے, اور یہ جو انہیں اس کا اثر ہے وہ اب انہیں محسوس ہوگا. اور یہ سخت ترین اور بہت بڑا فیصلہ ہے, یہ ڈیورنڈ لائن, شیورنڈ لائن, فرضی لکیر نشتہ. تو اس چیز کو سمجھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.